बैरिस्टर उमैर नियाज़ी साहब, वक्फे से पहले राना सनाउल्लाह साहब कह रहे थे कि जुडिशल कमीशन में तो बैलेंस अपोजिशन के पास है, तो वो उसको सही तरीके से इस्तेमाल ही नहीं कर रहे। नहीं, बैलेंस देखें, जब आप एक अमेंडमेंट लाते हैं उससे वेल क्राफ्ट करते हैं पहले से सोच के कि ये तादाद होनी चाहिए, हमें फेवर करेगी। देखिए, आपने पाकिस्तान बार काउंसिल को नुमाइंदगी दी है, आपको पता है कि पाकिस्तान बार काउंसिल में इस वक्त रूलिंग ग्रुप आपके साथ है, आपने दी है। ये तो ये नहीं है ना कि सिंध की एलिवेशन में सिंध बार काउंसिल बैठ रही है, लाहौर हाई कोर्ट की एलिवेशन हो तो पंजाब बार काउंसिल। आपने पाकिस्तान बार को नुमाइंदगी दी है, आपने सुप्रीम कोर्ट बार को भी नहीं दी, ठीक है। आपने एक स्पेसिफिक लिया क्योंकि उसमें आपकी मेजॉरिटी। सेकेंडली, आपने 26वीं आईनी तरमीम के बाद 2 बंदे उसके बेनिफिशरी डायरेक्टली बन जाते हैं, एक चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, एक कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच के हेड, ठीक है। आपने वो भी ऐड कर लिया। तो उस तरह जब आप करते हैं तो कॉम्पोजिशन साफ, वो तो मैं कहता हूँ कि अंधे को भी नज़र आएगी कि कॉम्पोजिशन किसकी तरफ टिल्टेड है। तो देखें, मामलात को खुद कॉम्प्लिकेट कर रहे हैं। जुडिशरी को इस तरह से मसक करके किसी का फ़ायदा नहीं होना, अल्टीमेटली नुकसान हमारा हो रहा है। देखें, इस नुकसान की वजह से क्या हो रहा है कि IMF भी आज आपके अंदर घर में घुस गया। क्यों घुस गया है? कि उससे भी आपके जुडिशल सिस्टम पे एतबार नहीं है। उसने भी आपसे मुआहदे इस तरह के साइन कराएं कि नहीं, मुआहदी जो है ना डायरेक्ट एक्सेस कराएं, हालांकि किसी दुनिया के निज़ाम में इस तरह की इनग्रेस अलाउड ही नहीं है। ख़ुद आप देखें कि एक बंदा है जिसने आपके केसेस डिसाइड करने, या जिसके मातहत अदलिया ने केसेस डिसाइड करने, क्योंकि एक लैंडर इंस्टीट्यूट है जिसकी जो पॉलिसी हम पे इम्पोज करा रहे हैं। समझे, मैं अगर एक ग्रोअर हूँ, मुझे उनके एग्रीकल्चर टैक्स की पॉलिसी से इख्तलाफ है, मैं इसी हाई कोर्ट में जाऊँगा, मगर उस मीटिंग के बाद क्या इंप्रेशन जाएगा लोअर जुडिशरी को। अच्छा राना साहब, ये जो पॉलिटिकल पोलराइजेशन की बात हो रही है, ये वो भी एक हकीकत है, लेकिन आज सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन जो है उसने एक रेजोल्यूशन पास किया है जिससे ऐसा लगता है कि सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन अपने आप को इस पोलराइजेशन से अलहदा कर रही है। और सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन ने एक इजलास के बाद जो रेजोल्यूशन जारी किया है उसमें उन्होंने जो पीका अमेंडमेंट एक्ट 2025 है इसको मुकम्मल तौर पर मुस्तरद कर दिया है और इसको कहा है जी कि इसको ख़त्म किया जाए। ये कानून जो कि पार्लियामेंट ने पास किया है ये आइन के भी ख़िलाफ़ है, इंटरनेशनल लॉ के भी ख़िलाफ़ है। लेकिन ये जो सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन है ये 26वीं आइनी तरमीम पर आपके मौक़िफ़ के अभी तक साथ खड़ी है, लेकिन अब पीका एक्ट पर इसका मौक़िफ़ तब्दील हो गया है। आपका क्या ख्याल है कि ये जो सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन ने रेजोल्यूशन पास किया है इसके बाद जो वकला में लॉयर्स कम्युनिटी में जो पॉलिटिकल पोलराइजेशन है ये कम होगी या बढ़ेगी? नहीं, देखें हामिद मीर साहब, जो पॉलिटिकल पोलराइजेशन वकला कम्युनिटी में है वो तो उसकी तो बड़ी गहराई है। हर साल इलेक्शन होते हैं और जो है वो थोड़े फर्क से जो है वो हार जीत हो जाती है, और जिस दिन इलेक्शन का रिजल्ट आता है अगले साल का इलेक्शन उसी दिन शुरू हो जाता है। तो इसलिए यहाँ पे तो जो है वो किसी बात के ऊपर कंसेंसस तो मुमकिन नहीं है। लेकिन जहाँ तक उनका पीका एक्ट से मुतल्लिक उनकी बात है, पीका एक्ट के ऊपर आज उन्होंने ये रेजोल्यूशन किया होगा, लेकिन इससे पहले उनका पीका एक्ट के ऊपर बड़ा डिफरेंट उनका व्यू था। लेकिन पीका एक्ट जो है, देखें, जब सब ये कह रहे हैं, जो हमारे सहाफ़ती तंजीमों के नुमाइंदे हैं या उनकी जो लीडरशिप है, वो भी ये कह रहे हैं कि हम जो सोशल मीडिया और दूसरी जो खराफात हैं मीडिया के हवाले से, ख़ास तौर पर सोशल मीडिया के हवाले से, तो हम उनके हक में नहीं हैं। वो ये कहते हैं कि उनके खिलाफ बिल्कुल जो है वो लेजिस्लेशन होनी चाहिए, उनके खिलाफ एक्शन होना चाहिए, लेकिन वो ये कहते हैं ये मिस यूज होगा। अब देखें, अगर एक लॉ की आप ज़रूरत भी महसूस करते हैं और ये समझते हैं कि ऐसी खराबियां हैं कि जिनको दुरुस्त करना, जिनके खिलाफ सजा व जजा का अमल जो है उसको कायम करना बड़ा ज़रूरी है, लेकिन आप कहते हैं कि वो मिस यूज होगा। देखिए, मिस यूज तो हर चीज़ होती है। जो पीनल एक्ट है, ये 302 की जो दफ़ा है वो कितना मिस यूज होती है। एक जो है वो मुजरिम होता है तो 15-15 लोगों का वो नाम लिखवा देते हैं, तो क्या फिर पीनल एक्ट को जो है वो कलअदम करा दिया जाए? मामला ये है कि इसको यानी जो जनरल मीडिया है या वो लोग हैं जो हक लिखते हैं, सच लिखते हैं, हक के साथ खड़े होते हैं, उनके खिलाफ जो सेफ्टी मेजर्स, जो सेफ गार्ड्स यहाँ पे ज़रूरी हैं, उनको जो है वो किया जाना चाहिए, उनको वो अमेंडमेंट होनी चाहिए।
تاکہ یہ مس یوز نہ ہو، لیکن جن لوگوں کے لیے یہ بنایا گیا ہے ان کے خلاف اتنا ہی سخت قانون ہونا چاہیے اور ان کا جو ہے وہ اسی طرح سے جو ہے وہ محاسبہ ہونا چاہیے، اور اس کے لیے گورنمنٹ تیار ہے۔ ہمارے ساتھ جو ہے وہ جب بھی جو ہمارا لیڈرشپ جو ہے جرنلسٹ کی جو ان کی تنظیمیں ہیں ان سے کہا بھی ہے کہ وہ آپ ایک کمیٹی بنائیں، وہ بیٹھے، جو آپ سیف گارڈ سیفٹی میجرز آپ کہیں گے اس کے مطابق، یہ کوئی آسمانی صحیفہ تو نہیں ہے، یہ صبح آپ چاہیں تو اس میں 10 امینڈمنٹس ہو سکتی ہیں، وہ کی جانے چاہیے تاکہ یہ اچھا عمیر نیازی صاحب، اسی حوالے سے پرسوں 26 فروری کو اسلام آباد میں ایک میٹنگ بلائی ہے جس میں اپوزیشن جماعتیں بھی ہیں، وکلاء کی تنظیمیں بھی ہیں، ہیومن رائٹس کی تنظیمیں بھی ہیں، صحافیوں کی تنظیمیں بھی ہیں، اور اس کے میزبان ہیں شاہد حقان عباسی صاحب اور محمود خان اچکزئی صاحب دونوں، اور ظاہری بات ہے اس میں آپ کی پارٹی جو ہے تحریک انصاف بھی اس میں شامل ہے۔ تو یہ کیا کوشش کی جا رہی ہے کہ عید سے پہلے اپوزیشن جماعتوں کا گرینڈ الائنس بن جائے اور آئین کی بالادستی کے نام پہ اس میں سول سوسائٹی اور وکلاء کی تنظیموں کو بھی اپنے ساتھ ملا لیا جائے؟ دیکھیں، وہ جو ڈفرینٹ اپوزیشن کی جماعتیں ہیں ان کو تو اپروچ کیا جا رہا ہے، یہ کسی سے ڈھکی چھپی بات نہیں، مگر مولانا فضل الرحمان صاحب جیسا ملک سے باہر ہیں، ان کا ڈیلیگیشن اس میں پارٹیسپیٹ کرے گا، جی ڈی اے کو ملنے ہمارا ڈیلیگیشن گیا، وہ چیزوں کو بلڈ اپ کر رہے ہیں۔ دیکھیں، ایک چیز ہوتی ہے موومنٹ چلانا، ساتھ ساتھ اویئرنیس کریٹ کرنا، یہ پارٹ آف اویئرنیس کیمپین ہے۔ دیکھیں، اب جیسا آپ نے پیکا کی بات کی، دیکھیں سمجھنے کی کیا ضرورت ہے کہ کچھ چیزیں ہیں جو سول لائبلٹی اوفینسز ہیں، ان کو آپ کرمنلائز نہیں کر سکتے۔ میں چاہے جتنی سخت زبان استعمال کروں تو اس کی سزا یہ تو نہیں ہے کہ آپ اگلے کی زبان ہی کاٹ دیں۔ مطلب ادھر کیا ہو رہا ہے کہ زبان بندی کے لیے ہم اتنے ایکسٹریم سٹیپس اٹھا رہے ہیں۔ کسی نے ٹریفک وائلیشن کی ہے تو آپ اس کو جیل میں تو نہیں ڈال سکتے۔ دیکھیں، آپ کے ڈیفیمیشن کے قوانین موجود ہیں، ان چیزوں کے ہیں، آپ کس طرح سے اتنے ڈریکونین سٹیپس اٹھا سکتے ہیں۔ تو یہی اویئرنیس کریٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، مقصد بھی یہی ہے، اور الٹیمیٹلی جو موومنٹ کا آپ جس طرف اشارہ کر رہے ہیں وہ ظاہری بات ہے رمضان کے بعد ہی جو چیزیں ہوں گی فارملائز ہوں گی۔ رمضان کے بعد، عید سے پہلے نہیں؟ عید سے پہلے تو دیکھیں ابھی فارملی کوئی چیزیں اس طرح کی طے نہیں ہوئی، کیونکہ ابھی جے یو آئی کے بھی اپنے اعتراضات ہیں، چیزیں ہیں، ان کے ابھی خان صاحب سے ملاقات نہیں ہو پا رہی ہمارے جو اپنے ڈیلیگیشن کی، تو وہ ساری چیزیں ابھی۔ اچھا رانا ثناءاللہ صاحب، آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ شہباز شریف صاحب کی حکومت کے لیے خطرات اب آہستہ آہستہ کم ہوتے جا رہے ہیں یا ابھی تک سیاسی خطرات موجود ہیں؟ نہیں، دیکھیں، سیاسی خطرات اگر آپ ان معنوں میں کہتے ہیں کہ یہ جو اپوزیشن کا اتحاد بننے جا رہا ہے، تو میں تو ایک پولیٹیکل ورکر کے طور پہ میں تو سمجھتا ہوں کہ یہ خوش آئند ہوگا، یہ پاکستان کی سیاست کے لیے جو ہے وہ بہتر ہوگا، اور پی ٹی آئی کی جو سیاست زیادہ تر اس بات کے گرد گھومتی ہے کہ نہ کسی سے ہم بات کریں گے، نہ کسی کے ساتھ بیٹھیں گے، اور جس طرح گورنمنٹ میں بھی اور اس کے بعد بھی جو ان کا سٹانس رہا ہے، اگر وہ ایک اپوزیشن کے اتحاد میں بیٹھیں گے تو چیزوں میں فرق آئے گا، اور جہاں اور اس اتحاد میں اگر محمود خان اچکزئی جیسے، مولانا فضل الرحمان جیسے لوگ ہوں گے، تو میں نہیں سمجھتا کہ وہ اگریشن، جس اگریشن کا پی ٹی آئی کی قیادت کو بھی، یعنی جو سیکنڈ لیڈرشپ ہے اس کو بھی سامنا ہے کہ وہ ہمارے ساتھ بھی بات کرتے ہوئے یہ کہتے ہیں کہ جی ہم تو ان چیزوں کو سمجھتے ہیں لیکن ہم مجبور ہیں، تو میں سمجھتا ہوں کہ اس پہ کمی آئے گی، اور ایک اتحاد کی جو ہے وہ حکومت ہے۔ ہم بھی کون سا کوئی سنگل پارٹی رول کر رہے ہیں، ہمارے ساتھ بھی دیگر پارٹی ہے، ایک کولیشن جو ہے اگر گورنمنٹ میں ہے تو دوسرا ایک اگر اتحاد بنتا ہے تو ان دونوں کے درمیان پولیٹیکل ایشوز کے اوپر بہتر گفتگو ہو سکتی ہے، اور اس کا کوئی نہ کوئی ریزولوشن جو ہے وہ جب بیٹھیں گے ٹیبل پہ تو کوئی نہ کوئی اس کا اچھا جی، میں نے